बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज बहुत अहम एक मुलाकात हुई है शायराए दस्तूर पे और वो है IMF मिशन की चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ। ये मुलाकात हुई और इसके बाद से बहुत सारे सवालात ने भी जन्म लिया है कि हमारी जो IMF के साथ कमिटमेंट्स हैं वो अब इतनी बढ़ गई हैं कि वो मुक़न्नना से लेके अदलिया तक वो वसी हो गई हैं और इसका जो दायरा इख्तियार है वो वसी हो गया है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि जो पाकिस्तान की सॉवरेनिटी है उसके ऊपर भी बहुत सारे सवालात उठाए गए। यहाँ तक कि मियां रज़ा रब्बानी साहब ने तो बहुत आगे जाके इसके ऊपर जो है वो स्टेटमेंट्स दिए हैं। हकीकत क्या है, ये क्यों ये मुलाकात हुई है? अब से थोड़ी देर पहले एक कलामिया भी आया है जिसमें ये कहा गया है कि ये मुलाकात इसलिए हुई है क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा था कि ये मिलना चाहिए जुडिशरी के रिफॉर्म्स के हवाले से। क्या वाकई ये सच है? फिर उसके बाद आज चीफ जस्टिस साहब ने कुछ सहाफ़ियों के साथ बात भी की है, उनसे मुलाकात भी की है और तमाम जो सवालात थे उनके जवाबात भी दिए। बहुत दिलचस्प गुफ्तगू है जो उन्होंने की है और जुडिशल कमीशन के हवाले से ख़ास करके कल जो इजलास हुआ उसके हवाले से भी, और अब जो 8 में से 6 जजेस लगा दिए गए हैं या तैनात कर दिए गए हैं उसके हवाले से भी बात उन्होंने की है कि सिस्टम को चलने दिया जाए। सिर्फ यही नहीं, आप देखिए कि हुकूमत को हुकूमत कहेंगे या रियासत कहेंगे, जिसने भी किया है एक तरह से पूरा सिस्टम अब डेवलप हो गया है। अदलिया जो है वो एक नई अदलिया के तौर पर वजूद में लाई गई है। ये इस्लाहात हैं या फिर ये अदलिया का बिगाड़ है, ये बहस पाकिस्तान के अंदर चल रही है। इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे और ख़ास करके चीफ जस्टिस साहब को इस बात का यकीन क्यों है कि चीज़ें जो हैं वो ठीक हो जाएंगी, वो बदल जाएंगी। कल क्या हुआ जुडिशल कमीशन की कार्रवाई के दौरान, ये भी बहुत अहम है। आपने वकला का एहतजाज भी देखा, कहा जा रहा है कि ये एक नाकाम एहतजाज था, लेकिन बहरहाल लोग सड़कों पे आ रहे हैं। वो वेंटिलेशन के लिए आ रहे हैं या वो बाकायदा एक तहरीक की सूरत आगे बढ़ेंगे, ये भी सवाल अपनी जगह पे बरकरार है। दूसरी जानिब अगर आप देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी को जो एहतजाज किया उसके ऊपर भी बहुत सारे सवालात उठ गए कि वो भी उसको भी वो पजीराई नहीं मिल सकी जो कि मिल सकती थी। लेकिन इसके साथ साथ आप ये देखिए कि जो मामलात आगे बढ़े हैं जिस तरह से, मसलन खतूत का मुसलसल आना, आर्मी चीफ के नाम इमरान खान साहब के, और फिर जो तरसीलात ज़र के हवाले से यानी जो रेमिटेंसेस के हवाले से इमरान खान साहब की अपील थी उसमें थोड़ी सी कमी वाकई ज़रूर हुई है, लेकिन ये पिछले जनवरी की तरह के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा कहा जा रहा है इसको। और वो भी तरसीलात ज़र में एक दिलचस्प कहानी ये है कि उन ममालिक से ज़्यादा इस दफ़ा तरसीलात ज़र आए हैं जहाँ पे इमरान खान साहब का या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ज़्यादा होल्ड है। मसलन अमेरिका, बरतानिया और यूरोप वगैरह से समझा जाता है उनका होल्ड। तो ये क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर भी हम ज़रूर बात करेंगे। और आज जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है उसने भी अपनी यानी जो करप्शन का तासुर है पाकिस्तान के हवाले से उसकी रिपोर्ट शाया की है और उसमें 2 दर्जे तनज़्ज़ुली वाक़ हुई है, यानी पाकिस्तान में करप्शन बढ़ी है। इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे और साथ साथ तहरीक इंसाफ की IMF के साथ मुलाकात है, वो अब क्या करना चाह रहे हैं। हमारे साथ आमिर इलियास राना साहब हैं, पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी और तबसरा निगार, बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ जनाब बैरिस्टर अकील साहब हैं जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रुकने कौमी असम्बली भी हैं और एडवाइज़र भी हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के लीगल इशूज़ के ऊपर। हमारे साथ हैं जनाब अहमद अवैस साहब, लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील रहनुमा, और आप इनको भी सुनते रहते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका भी। पहले राना साहब मैं आपके पास आती हूँ क्योंकि आज इस्लामाबाद के अंदर बड़ी गहमा गहमी थी, कल भी थी जुडिशल कमीशन का इजलास, फिर आपने देखा वकीलों का एहतजाज। क्या हम ये कह सकते हैं कि आज जो चीफ जस्टिस साहब ने गुफ्तगू की, ज़ाहिर है आप तो एक इदारे के सरबराह भी हैं, यहाँ पे ब्यूरो को देखते हैं पूरे को, खबरें सारी आपके पास होती हैं, अंदर की भी बाहर की भी। ये जो आज का उनकी गुफ्तगू थी ये किस तनाजुर में थी, उनको करनी पड़ी या ज़रूरी था कि वो ये बात करते? देखिए मैं आपको बताऊं, काजी फ़ायद ईसा जब चीफ जस्टिस थे ना तो स्टार्ट में उन्होंने कुछ यूट्यूबर्स को रास्ता दिया और फिर वो जो पढ़ नहीं जाते यूट्यूबर्स, वो उन्होंने काजी साहब का आज तक रास्ता छोड़ा नहीं और कि भाई हमें तो FIA से इन्होंने बचाया, लिहाजा अब इनको नहीं बचाना, इनको नहीं छोड़ना, वो आदत पड़ी हुई थी। फिर आ गए याया अफरीदी साहब और ये इन्होंने कहा था मैं दिसंबर में मिलूँगा प्रेस एसोसिएशन से, कि पहले नहीं मिलूँगा, मुझे कुछ काम करने दें। फिर वो मिले, फिर प्रेस टॉक आज की उन्होंने बाकायदा कह के कि मैं आज आके और आपसे हर इशू पे बात करूंगा। मेरे हिसाब में तो ये बहुत अच्छी बात है कि जब आप ज़राए से जज साहिबान अपने ख़त लीक कर रहे हो, जो आज उन्होंने बात की, क्योंकि काजी फ़ायद ईसा के भी लीक हुए, इनके भी हुए, लेकिन याया फरीदी ने तो कोई ख़त लीक नहीं किया। तो वो जब भी आए सामने आए और बात कर दी।
تو یہ تو ایک اچھی بات ہے کہ ایک ادارے کے سربراہ ظاہر ہے کہ جو اس وقت طوفان اٹھایا ہوا ہے آئی ایم ایف والا، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ آئی ایم ایف کا جو ڈیلیگیشن ہے یہ وہ ٹرانشا کے لیے نہیں آیا، وہ مارچ میں آنا ہے، یہ دنیا بھر میں لوگوں کے پاس جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں چونکہ طوفان اٹھا ہوا ہے کہ آئی ایم ایف بھائی دیکھیں جب وہ آپ کو قرضہ دیتے ہیں تو وہ چیزیں کہتے ہیں یہ چیزیں آپ کو ٹھیک کرنی ہیں، آپ کو ہم جو لوگ انویسٹ کر رہے ہیں، انویسٹر تو آئی ایم ایف بھی ہے نا قرضے کی صورت میں، کہ ہمارے پیسے واپس چاہیے نا، ہر بندے کو چاہے وہ قرضہ دے رہا ہے اور چاہے وہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے اس کی واپسی تو چاہیے۔ گورننس اس کے اندر سب سے بیسٹ ہے، پھر عدالتی فیصلے کہ وہ جلدی ہونے چاہیے۔ یہاں پہ جو آپ سٹے دے کے کسی بھی کیس میں ماشاءاللہ اربوں روپے جو چائنا کے لے کے آئے آپ اورنج ٹرین پہ، ججوں نے تماشا نہیں لگایا، 1 سال سٹے 9 مہینے۔ اور آج بڑا امپورٹنٹ جملہ تھا چیف جسٹس صاحب کا کہ وہ سرمایہ کاری کے حوالے سے تحفظ چاہتے ہیں۔ یہی میں دیکھیں نا، چائنا نے آپ کو قرضہ دیا اورنج ٹرین کا، آپ نے 1 سال سٹے دیا، 9 مہینے فیصلہ روک کے رکھا۔ مطلب کوئی ججوں سے پوچھنے والا ہے کہ بھئی یہ آپ کے گھر سے پیسے آئے تھے جو سود سمیت پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ پے کرے گی اسے؟ چائنا نے تو لینا نا، ٹھیکیدار کا کیا کام ہے؟ وہ کسی بھی سچویشن میں آئے گا، جب اس کو ڈیلے ہوگا تو وہ آپ سے چارجز مانگے گا اضافی کہ جی میری تو چیزیں مہنگی ہو گئی۔ ہماری عدلیہ اسی لیے نیچے سے ٹاپ پہ آئی ہے۔ یہ جو انڈیکس ہمارے چینج ہو رہے ہیں ماشاءاللہ اس میں سب سے بڑا نمبر عدلیہ کا ہے۔ یہاں جج وہ کیوں کہتے ہیں یہ کوئی تماشا ہے کہ جج کر لو وکیل نہ کرو؟ بیرسٹر صاحب بیٹھے ہیں نا، لیکن اب دیکھیں ان کی ضرورت ہی نہیں کسی کو۔ اب لیکن رانا صاحب اتنی محاذرائی ہے، اب کل جو جوڈیشل کمیشن میں ہوا، آپ دیکھیں جسٹس منصور نے بھی بائیکاٹ کیا، جسٹس منیب نے بھی کیا، اور آپ دیکھیں کہ سینٹر علی ظفر نے بھی بائیکاٹ کیا۔ نہیں وہ تو پھر سیاسی اور جوڈیشل ونگ لوگوں نے ٹویٹ کیا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا۔ اب یہ زبان کس نے راستے دیے؟ پہلے عدلیہ نے اپنا احترام خود کھویا جب سیاست میں انوالو ہوئی کہ آپ آ جائیں، گڈ ٹو سی یو ہو جائے گا، فلانا ہو جائے گا، پھر آپ مکمل یکسوئی سے بیٹھ کے 8 کا بینچ ایک اس پارٹی کو انصاف فراہم کرتا ہے جو آپ سے انصاف لینے نہیں آئی، تو پھر یہ کوسچن تو ہوں گے نا۔ پھر ڈویژن بینچ کیوں میں بار بار کہہ رہا تھا کہ ڈویژن بینچ کی فیسلٹی اویلیبل نہیں رہے گی اب خان صاحب کو، تو یہ وہ چیخیں ہیں جو مختلف اطراف سے آ رہی ہیں کہ اب تو کیس نہیں ملے گا ہمیں، اب تو ہم فوراً سسپینڈ بھی نہیں کر سکتے، ضمانت بھی نہیں دے سکتے۔ یہ بات سب کو سمجھ آ رہی ہے، خط پہ خط کیوں آ رہے ہیں کہ بھئی اب ہماری مرضی نہیں رہی۔ اب ہائی کورٹ میں یعنی جس دن چیف جسٹس لگیں گے تو ایک اور جج بھی آئے گا تو 6/6 ہو جائے گا، پورے 12 میں ایک طرف 6 کا گروپ کھڑا ہوگا، ایک طرف 6، اس سینس میں ہو جائیں گے کہ ان سب کے فکر ریکارڈ پہ ہیں۔ ایک نے آج اس پہ اسپیکر نے جواب دیا کہ بھئی آپ اپنی اس میں رہیں کہ آپ سب کو کر رہے ہیں، آج رولنگ دی ہے بہت اہم انہوں نے، مطلب پارلیمنٹ نے اسرٹ تو کیا نا۔ اچھا ہمارے بہت سارے لوگ یہ بھی بات کرتے ہیں، میں تھوڑی سی لمبی کر گیا بات، کہ جناب یہ دیکھیں جی یہ تو اس میں انتظامیہ آگئی، امریکہ میں کون جج لگاتا ہے؟ یہ جو جمہوریت ڈھونڈ کے لا رہے ہیں، ہم ہمیشہ سے کہہ رہے تھے کہ یہ ججوں کی چٹوں پہ ججوں کا جو تقرری ہے یہ ختم ہو۔ اب آپ دیکھیں چیف جسٹس سمیت ایک ہی چیمبر کے 3 جج صاحبان سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں، 2 سمدھی بیٹھے ہوئے ہیں، اتفاق ہوگا، سب کچھ ہوگا، لیکن یہ ہماری عدلیہ کے ساتھ ہی ہونا ہے۔ بالکل احمد اویس صاحب، آپ اتفاق کرتے ہیں کہ یہ ریفارمز تو ضروری تھی بہرحال، اور آپ دیکھیں آئی ایم ایف کی بھی ڈیمانڈز ہیں، اب اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری خود مختاری کے اوپر ایک سوال ہے، لیکن یہ ایک سچ ہے کہ ہم آئی ایم ایف سے پیسے لیتے ہیں، ہم نے ان کی بات ماننی ہے جو کہ نہیں ماننی چاہیے، تو ہماری تو بہت ساری چیزیں اب جو ہے وہ گروی رکھی جا چکی ہیں۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ ریفارمز ہیں یا بگاڑ ہوا ہے اس سے زیادہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے سوال یہ ہے کہ ریفارم ضرور ہونی چاہیے تھی، لیکن ریفارم کے نام پہ بگاڑ ہوا ہے، میں یہ کہتا ہوں آپ سے۔ اور آپ بالکل دیکھیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ججز کے اندر نہ وہ کیریکٹر ہمیں نظر آتا ہے، نہ وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ ان کے اوپر پورے معاملات کا وہ ہارنس کر کے سچویشن کو، اور اس کے بعد وہ انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہیں، اور کہنے والا دیکھنے والا یہ محسوس کرتا ہے کہ ہاں جی یہ انصاف کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ صحیح معنوں میں گاڈلی ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں۔ یہ ساری باتیں درست ہیں، لیکن کیا اس کے نام کے اوپر اس کمی کو پورا کرنے کے لیے آپ اس ستون کو ہی گرا دیں گے کہ جس کو آئین کا سب سے مضبوط جو ہے ستون کہا گیا ہے، کہ آئین کا ڈھانچہ جو ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جوڈیشری کے ججز کے لگانے کا طریقہ کار پہلے بھی ڈیفیکٹو تھا، اس سے پہلے بھی ڈیفیکٹو تھا، اگر کچھ پھر اس میں خرابیاں ہی آپ لے کے آئیں، کیونکہ آپ نے جیسے بتایا کہ رشتہ داروں کو لے آئے، فلاں کو لے آئے، فلاں کو لے آئے، تو کوشچن اس کہ آپ نے وہ امپروومنٹ کرنی ہے۔ آپ نے امریکہ کی مثال دیتے ہیں، تو امریکہ میں جب جج کے لیے اس کا نام نامزد کیا جاتا ہے تو اس کی ہسٹری اسکول سے لے کے اس کی اب تک کے سارے کریکٹر کی ہسٹری جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے، اور کھل کے اس کے اوپر بات چیت ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد جج جب اپوائنٹ ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیے کہ وہ
किस तरह इम्पार्शियली उसके ऊपर मजाल नहीं होती कि कोई जाके एग्जेक्टिव जो है उसके ऊपर दबाव डाल सके। ये एग्जेक्टिव का आलम यह है कि आपने देखा कि अभी पिछले दौर में 6 जजेस ने जो खत लिखा कि हमारे बेडरूम तक और हमारे बाथरूम तक ये पहुंच गए हैं, ये कैमरे हैं और ये कुछ हो रहा है यहाँ पर, कोई नोटिस लिया गया उस बात का? जब आप खुद चाहें कोई कमजोरी रहे। लेकिन खतूत का जो सिलसिला है अहमद अवैस साहब, ये क्या खतूत का क्या मामला है? जज तो अपने फैसलों के जरिए से बोलते हैं, अपनी अदालतों के अंदर बोलते हैं और वो फैसले ले सकते हैं, वो फैसले लिख सकते हैं, फिर खत क्यों सर? मैं आपकी बात का बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जजेस जो है वो अपने फैसलों से पहचाने जाते हैं, कोई शक नहीं है, लेकिन जज को वो फैसले तक पहुंचने के लिए जिन एनवायरनमेंट की जरूरत है, अगर वो फराहम नहीं करेगी कॉन्स्टिट्यूशन, वो तमाम जो जरूरियात हैं उनको फराहम नहीं करेगा, तो वो जज वो उस फैसले तक कैसे पहुंचेगा जो उससे मुतवक्को है कि ये फैसला वो करेगा। ये सूरत हाल जो है हमारे यहाँ पर सबसे बड़ी, आप देखिए जरा गौर इसको कीजिए कि अगर जज को आप इस तरह दबाव में रखेंगे, आप देखिए कि जज की अब जिस तरह वो उन्होंने वर्कआउट किया है वहां पर, बिल्कुल, अब जब एक विजिबल मेजॉरिटी आपने इस तरीके से बना ली कि जो वो चाहेंगे वो जज लग जाए। अब उन आप जो जजेस अपॉइंट होते हैं, हर एक की हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, अभी जो नई हाई कोर्ट की अपॉइंटमेंट्स हुई है, एक एक जज को आप जरा उसकी डिटेल लेके आइए, हैरान रह जाएंगे आप। मगर अहमद अवैस साहब, ये भी तो सच है कि अगर एक पार्टी अपने नाम देती है तो दूसरी पार्टी अपने नाम देती है। पीटीआई ने भी अपनी पसंदीदा लिस्ट रखी है, हुकूमत की भी पसंदीदा लिस्ट रही है। जी, ये नहीं कह रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि वो मैं इस सोच को, इस तरीकेकार को कि जहां पे आप डिस्पैशनेट होके फैसला नहीं करते, इतनी बड़ी अपॉइंटमेंट्स जहां पे आनी है, जहां स्टेट के बड़े बड़े फैसले करने हैं, वहां पे आपको डिस्पैशनेट होके फैसले करने हैं और मामलात को देखना है। वहां पे आपने अपना पराया जो है रिश्तेदार हर एक को बुला देना है। आपके नजदीक सिर्फ स्टेट ऑफ पाकिस्तान है और आपने अपने सेल्फ को माइनस कर देना है। अच्छा, बिल्कुल, लेकिन ये तो आइडियल सिचुएशन है अहमद अवैस साहब, काश ऐसा हो, मगर ऐसा है नहीं बैरिस्टर साहब। हम क्या समझे कि 8 में से 6 जज तो बिल्कुल 8 में से 6 जज जो है वो आपने मुज़ाहिरा लगा दिए गए। मैं ये आपको नहीं कहूँगी मगर जुडिशरी में आ गए। इल्ज़ाम ये है कि हुकूमत जिस तरह की सूरत हाल चाहती थी, जैसी शक्ल बनाना चाहती थी जुडिशरी की, वो उन्होंने बना दी है। क्या गिरफ्त अभी भी आपकी गिरफ्त अभी भी मजबूत है? हम समझें कि अब आपने गिरफ्त कर ली है उसके ऊपर मजबूत अदलिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा मैन, बहुत बहुत शुक्रिया। बात ये है कि ये तमाम तर जज साहिबान जो सुप्रीम कोर्ट में लगे हैं और ये PTI के जो 2 अरकान थे, एक सेनेट से और एक नेशनल असम्बली से, और 2 जज साहिबान वो नहीं बैठे। वो हालांकि इसके थोड़ा सा आप रिवर्स में आके चीज़ें देखें तो पेशावर हाई कोर्ट के जज लगे तो ये सब बैठे, वहाँ पे बैठे, इन्होंने अपनी लिस्टें भी दी, अपने नाम भी फ्लोट किए। इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट में भी यही हुआ, सिंध हाई कोर्ट में भी यही हुआ, इस्लामाबाद में भी यही हुआ और बलूचिस्तान में ये तमाम तर जो हाई कोर्ट के जजेस की तैनाती हुई, तो ये पूरे प्रोसेस में साथ थे। अब सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के जजेस और मेजॉरिटी जजेस वो कौन है? कोई बाहर से तो आए नहीं हैं, वो तमाम तर उस आग की भट्टी से गुजर के आए हैं और चीफ जस्टिस बने हैं। मेजॉरिटी तो चीफ जस्टिस थे ना उन अदालतों के, पेशावर के कह लें, सिंध के कह लें, बलूचिस्तान के कह लें या इस्लामाबाद के कह लें, वो तो उनकी वैसे ही एलिवेशन सुप्रीम कोर्ट में राइप थी इन एनी सिचुएशन या इन एनी सर्कमस्टांसेस। यहाँ पे ये कह देना कि हम नहीं बैठेंगे क्योंकि ये मुतनाज़ा सारा प्रोसेस है, भाई फिर आप क्यों बैठे उन तमाम तक 4-5 दफा? मौखर कर देना, आप मौखर कर देते। देखें ना, अब आपकी इन फैसलों की क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन है। IMF भी यही सवाल उठाएगा कि आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है? देखें, जो इनका बोन ऑफ कंटेंशन थी ना, वो ये थी क्योंकि सीनियरिटी का, उन्होंने कहा ट्रांसफर से हमें मसला नहीं है। ये अली जफर साहब ऑन रिकॉर्ड हैं, बैरिस्टर गौर साहब ऑन रिकॉर्ड हैं, ये कहते हैं ट्रांसफर से हमें इशू नहीं है, वो एक आईनी इकदाम है। वो आईनी इकदाम हो गया। इनका इशू सीनियरिटी के ऊपर था कि सीनियरिटी किसकी बनती है, जो ट्रांसफर हो के आए हैं, क्या वो सीनियर हैं या जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है वो सीनियर हैं। ये अब मैं, आप, राना साहब या बैरिस्टर गौहर या अली जफर तो डिसाइड नहीं करेंगे। ये काम है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का या उनके मुतलका जो चीफ जस्टिस हैं उस हाई कोर्ट के। उन हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक रूलिंग ज़रूर दी सीनियरिटी के ऊपर। मैं समझता हूँ फाइनली जब ये मामला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास जाएगा तब इससे डिसाइड हो जाना है। नहीं, वो तो कह रहे हैं कि हम डिसाइड, वो तो कह रहे हैं कि मैंने कहा कि सिस्टम को चलने दे। मैं जजेस से मिला, ये
चीफ जस्टिस साहब ने आज फरमाया है कि मैंने कहा है कि उनको सिस्टम को चलने दें, लेकिन इससे क्या मुराद है? सिस्टम किस तरह से इसी तरह से चलेगा? मेरे ख्याल से उनका कहने का मकसद या मतलब सकता है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, आइन सुप्रीम है, आइन में एक तरमीम हुई है, उसमें जो एक मोडस ऑपरेंडाई है इस पूरी JCP के जो सिस्टम का, जो इसमें तमाम तर मामला अब देखा गया है कि JCP की कॉम्पोजिशन के हवाले से या जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से ये सिस्टम तो यही है। अब ये तो नहीं हो सकता कि किसी को पसंद हो किसी को नापसंद हो। बात यह है कि लॉ ऑफ द लैंड या कानून तो वही है, आइन तो वही है। जजेस को भी, हमें भी और दीगर हर शहरी को आइन का पाबंद होना है, कानून का पाबंद होना है। नहीं तो फिर इसी तरह से पर्सनल लाइक से डिसलाइक से तो काम नहीं चल सकता। इसी तरह से आते रहेंगे, इसी तरह से। अच्छा, खतूत में भी मजे की बात तो क्रेडिबिलिटी है ना। आप पूछ लें राना साहब को भी, देखिए ना, जितने आपके नाज़रीन भी देख रहे हो, मैं सबसे ये मेरी दरखास्त होगी, खतूत खत लिखें। बेशक जजेस, अगेन जिस तरह अहमद अवैस साहब ने कहा कि जजेस को अपने फैसलों से उनकी पहचान होनी चाहिए, वो उनको अपने फैसलों, अगर आप उनको फैसले नहीं करने देंगे, आपने बेंच, अब देखिए ना, आईनी बेंच है, किसी ने हाथ से कलम तो नहीं ले लिया, वो फैसले करें ना। लेकिन ये बात कि खत मंजर आम पे पहले आ जाता है, जिसको एड्रेस होता है उसको बाद में मिलता है। हाँ, ये एक आप कह सकते हैं इसके ऊपर इतराज है, तरीका कार पे इतराज है। लेकिन आप उनके मतन, जैसे उन्होंने कहा कि कैमरे मिले तो क्या हुआ उसके बाद से, एक बड़ा, ये पूरी दुनिया के अंदर एक बड़ा सवाल उठता है। अगर बिल्कुल जो उनके वैलिड कंसर्न्स, ग्रीवियंसेस हैं, उसके अप्रोप्रिएट रेलेवेंट फोरम पे जाके वो एड्रेस होने चाहिए। लेकिन ये नहीं हो सकता कि मैं मीडिया को पहले लीक कर दूं और फिर बाद में उसको खत पहुंचे और फिर आप स्पीकर साहब की रूलिंग भी उसमें आ जाती है। उसकी टाइमिंग भी ठीक कहा, वो उसकी टाइमिंग भी बहुत अहम है। बिल्कुल ठीक कहा कि हम एज पार्लियामेंटेरियंस, नोबडी हैज गॉट द राइट कि जो हमें कहे कि जी आप फलां हैं, आप फलां नहीं हैं। हमें देखें, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, उन्होंने कहा 18 की पार्लियामेंट बिल्कुल इनको जाली नहीं लगी, 13 की लगती है, 24 की लगती है, लेकिन 18 की नहीं लगती। तो ये एक स्टैंड लिया। एंड आई थिंक दिस इज अक्रॉस द बोर्ड फॉर ऑल पार्लियामेंटेरियंस, खा वो काफ लाम मीम नून किसी जमात से क्यों ना हो, बाशमूल PTI के। ये हम पार्लियामेंटेरियंस की इज्जत और वकार और पार्लियामेंट की इज्जत और वकार। अब मैंने इस पे पूछना है आपसे कि स्पीकर साहब को ये रूलिंग क्यों देना पड़ी। एक इन्वायरमेंट होती है ना, अचानक एक ऑल ऑफ सडन तो नहीं उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया। मगर मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे कि इतना लबो लहजा आज अयाज सादिक साहब ने अपनाया है। सुनवाएंगे भी आपको और दिखाएंगे भी कि वो ये बातें कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे क्या है। ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने आज एक बड़ी अनएक्सपेक्टेड सी वो की है, रूलिंग दी है। और रूलिंग का बड़ा दर्जा होता है, जैसे किसी फैसले का होता है, इसी तरह से पार्लियामान के अंदर रूलिंग बड़ी अहम होती है। क्या रूलिंग उन्होंने दी है, ज़रा सुनिएगा। आज मीडिया में मैंने एक रिपोर्ट देखी है लॉ मिनिस्टर साहब, जिसमें एक ऑनरेबल जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन्होंने कमेंट किया है, उन्होंने पार्लियामेंट का नाम यूज़ किया है, उन्होंने एग्जेक्टिव और जुडिशरी का कि ये कोलैप्स कर गई। Nobody has a right to give a statement against the Parliament of Pakistan. This is our prerogative. If this is true, I hope this is not true. If this is true, please convey to the honorable judge, this is not acceptable to the Parliament. 2014 में भी ये ड्रामा हुआ था, मेरे साथ हुआ था, मैं इसी कुर्सी पे बैठा था, जो कहते थे जाली पार्लियामेंट है। जब 2018 की पार्लियामेंट आई तो जाली नहीं थी, 2013 की भी जाली थी और 2024 की भी जाली है। ये इस तरह नहीं चलता सिस्टम, तो इसलिए आई विल नॉट टेक दैट एट ऑल। प्लीज, दिस इज एन अटैक ऑन दिस पार्लियामेंट। इतनी सख्त रूलिंग है ये आमिर इलियास राना साहब और ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने आज ये कहा है ना कि जवाल पजीर हैं। और ज़ाहिर है कहते हैं, मुख्तलिफ लोग कहते हैं कोलैप्स हो गई पार्लियामेंट, अदलिया। इतनी सख्त रूलिंग देने का क्या नजर आता है? देखें, ये रूलिंग वो लिख के लाए थे, जो अभी मैंने जी लिखी हुई वो पढ़ रहे थे। ये वो नहीं थी जो कैसर के लिए लिखी गई थी और सूरी ने बोल दी कि उन्होंने अपना नाम बोल दिया था ना एंड पे, ठीक है। तो ये स्पीकर ने, और ये वो स्पीकर है जिसने आर्मी चीफ के लिए भी कुछ कह दिया था, आपको याद होगा, जनरल बाजवा के बारे में, ठीक है। तो अयाज सादिक की इज्जत इस सेंस में बड़ी क्लियर है कि उनके ऊपर तमाम पार्लियामेंट की जमातें ट्रस्ट करती हैं।
کمیٹی میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ جاتی ہیں، تو اس نے اپنی ایک عزت بنائی ہے اپنے عہدے پہ بیٹھ کے. تو انہوں نے کوئی اپنی ذات کے لیے تو نہیں کہا، انہوں نے کہا ہے پارلیمنٹ کا. کہیں تو ہمارے سیاستدانوں کی بھی تکریم کے لیے کوئی اگر شخص کھڑا ہوا ہے، میں تو اپریشیٹ کرتا ہوں ایاز صادق صاحب کو کہ انہوں نے ٹھیک کیا. لیکن یہ جو جج صاحبان نے ریمارکس دینے کا کام خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کسی ایک نہیں، وہ گروپ کی صورت میں ایک کورس آ رہا ہے. وہ کھڑے ہو جائیں 200 افسر تو یہاں پہ کوئی نتیجہ نہیں بدل سکتا. یہ کہہ دو وہ کہہ دو. بھائی آپ جیسے سپریم کورٹ میں وہ ابھی کہہ رہے تھے اویس صاحب، احمد اویس صاحب، یہ جو 6 ججوں کا خط ہے، اس پہ عمر عطا بندیال صاحب نے کیا ایکشن لیا؟ جن کے پاس یہ ایکچولی گیا تھا سارا ڈال دیا قضیہ قاضی فائز عیسیٰ پہ. بھائی جو عمر عطا بندیال صاحب تھے وہ کیا کر رہے تھے؟ جب وہ 63A پہ آئین ری رائٹ کر رہے تھے کوئی نہیں بول رہا تھا. جب وہ سارے فیصلے دے رہے تھے کہ یہ الیکشن 14 مئی کو کراؤ، میرا جیسا ایک عام صحافی کہہ رہا تھا یہ کرا کے دیکھ لیں، یہ سپریم کورٹ بھی بیٹھی ہے یہیں، میں بھی یہیں ہوں، یہ نہیں ہوں گے. انہوں نے کیا فیصلہ دیا؟ منیب اختر صاحب آج بھی بیٹھے ہوئے ہیں. وہ 37 صفحے ہم کہاں لے جائیں جس میں سزا کسی کی نہیں لکھی. آپ کا جب دل کرتا ہے، آپ کے ساتھ جب اسٹیبلشمنٹ کے کندھے ہوں، آپ یوسف رضا گیلانی کو کہتے ہیں ٹل دی رائزنگ آف دی کورٹ، نواز شریف کو آپ کہتے ہیں کہ جناب آپ کو ہم نے کیس کسی اور میں ڈالنا تھا، چونکہ آپ بلیک لا ڈکشنری میں کھاتے سے ہم آپ کو سزا دے رہے ہیں، آپ نااہل ہو گئے. یہ جوڈیشری کی پاور اتنی ہے جب اپنے پہ آتی ہے تو کھڑے ہو کے پارلیمنٹ کی سر آپ دیکھیں نا پاور کیا ہے، پارلیمنٹ نے بھی تو کوئی کام ان کو بھی کرنا چاہیے. ہمارے سب اداروں کو کھڑے ہو کے بات اس طرح کرنی چاہیے کہ سسٹمائز کریں. جیسے اپوزیشن لیڈر اور پرائم منسٹر دونوں کو چیف جسٹس نے کہا ہے کہ ہم بلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ بات کر رہے ہیں، آج IMF آیا ہوا ہے، مل رہا ہے، فلاں ہے. ہر ادارے کا ہم انڈیکس میں آتے ہیں نا، جب ہم اگلے شاید آپ بات کریں گی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل، اس میں کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ یہی چیزیں ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. ہماری عدلیہ، میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں کہوں گا کہ یہ چند سال پہلے بنی ہے. ایک سیشن جج ہوتا تھا اور اسلام آباد آرام سے چلتا تھا. آج یہاں 12 ہائی کورٹ کے جج بیٹھے ہیں، یہاں 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بیٹھے ہیں، درجنوں سول جج بیٹھے ہیں، کام ہی نہیں ختم ہو رہا. لیکن احمد اویس صاحب یہ بات ظاہر ہے کہ اب جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے جو بات کہی ہے وہ انہوں نے اپنے ریمارکس بھی دیے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی بات کی تھی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایک تاثر بن گیا ہے کہ آپ فیصلوں کے ذریعے سے یا ریمارکس کے ذریعے سے اپنی بات کریں لیکن وہ بات کہیں پہنچتی نہیں ہے، کیا یہی طریقہ ہے اس کو کنٹرول کرنے کا کہ آپ جوڈیشری کے اندر ریفارمز لے کے آئیں اور ایسے لوگوں کو نکالیں جو کہ مبینہ طور پر سیاسی ہونے کا ان کے اوپر الزام بہرحال لگتا ہے کہ سیاسی ہے؟ مختلف میں ججوں کی بات کر رہی ہوں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ابھی ایاز صادق صاحب نے یہ بات کر دی اور عقیل صاحب ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. دیکھیے ابھی عقیل صاحب نے پہلے ان کو ڈیفینڈ کر لیا تھا اس سے. جی اچھا کیا، ٹھیک، نقطہ نظر ہے، ان کو کرنا چاہیے. سوال یہ ہے کہ دیکھیے ایاز صادق صاحب کو اس وقت نظر نہیں آیا کہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا، وہ فیصلہ واز ٹو بی امپلیمنٹڈ، اور اس فیصلے کے بعد انہوں نے ایک امینڈمنٹ کر کے قانون کے اندر کہا کہ اب یہ فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا، اب یہ انیکٹمنٹ ہو گئی ہے اس کے اوپر. کوئی دنیا کا قانون جو ہے کیے ہوئے عدالت کے فیصلے کو سبسیکوینٹ امینڈمنٹ کے ساتھ نلیفائی نہیں کر سکتا. یہ ان کو نہیں پتا تھا اس وقت ان کی انٹیگریٹی کہاں گئی تھی. اس وقت وہ بڑے دلیر اور بڑے جو ہے بڑے اپنے ذہن کے اور حالات کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خیال کرتے تھے کہ جی میں بالکل فیئر اور ان بلیمش کیریکٹر کے ساتھ یہاں پہ اسپیکر بن کے بیٹھا ہوں. ان کو اس وقت یہ نظر نہیں آیا تھا. ان کو 26ویں ترمیم جب ہوئی تھی اس وقت بھی یہ اسپیکر تھے. کبھی آج تک ایسی ڈیبیٹ بغیر 26ویں امینڈمنٹ جس میں کانسٹیٹیوشن میں بہت ساری آرٹیکل جو ہے ان کے اندر تبدیلی لے کے آپ آ گئے اور اس کو پارلیمنٹ. لیکن احمد اویس صاحب یہ تو پارلیمنٹ کا استحقاق ہے. وہ کہہ رہے ہیں کلیپس نہیں ہوئی. چلے ہم اس کو اس طرح لے لیں. وہ کہتے ہیں جی آپ غلط کہہ رہے ہیں کہ کلیپس ہو گئی پارلیمنٹ، نہیں کلیپس ہوا پڑا ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یہ ابھی تک ایسے کر رہے ہیں. ابھی ان کو وہ نظر نہیں آیا جب سے کوئی شہباز شریف نے کہا کہ جی میں اب غریب پاکستان جو ہے اکنامک کرائسس میں ہے، میں پرائم منسٹر بن گیا ہوں اور میں تو تنخواہ بھی نہیں لوں گا. بعد میں پتہ لگا کہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ اربوں روپے کھا گئے ہیں یہ IPP کے، اور وہ پیسہ انہیں کے گھر میں گیا. اس وقت شہباز وہ کہاں، صادق صاحب کہاں تھے، ایاز صادق صاحب. تو یہ بات یہ ہے کہ ہمارا نظام خراب اتنا ہو گیا ہے
کہ اس میں کوئی شخص جو ہے وہ کریکٹر کی حیثیت ختم ہو گئی. نہیں مگر وہ صحیح بات ہے آپ کی, یہ سارا سسٹم جو ہے وہ بڑے سلیقے سے بگاڑا گیا ہے نا احمد اویس صاحب. اسی پارلیمان کے اندر ایک کرنل صاحب بھی بیٹھتے تھے, آپ کو یاد ہوگا. ان کے پیچھے سپریم کورٹ کے فیصلوں کے نلیفائی بیٹھ کے تسلیل کی انہوں نے بیٹھ کے وہاں پر, اور یہ پرزائڈ کر رہے تھے اس کی. جب آرٹیکل 68 کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ آپ جج کے متعلق, جج کے کنڈکٹ کے متعلق وہاں بات بھی نہیں کر سکتے. وہاں آئین کہاں گیا تھا اور وہاں پہ وہ آئینی روایات کہاں گئی. اس کا ٹھیک بات ہے, اس کا جواب ضرور دے, کیونکہ ایک تو ٹائمنگ بڑی اہم ہے. IMF کمیشن یہاں پہ آیا ہوا ہے, اسپیکر صاحب نے ظاہر ہے اس کو بھی مد نظر رکھا ہوگا, جو لکھی ہوئی بقول ظاہر ہے پارلیمان جو کور کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ لکھی ہوئی رولنگ جو ہے وہ آتی ہے اور پھر کس طرح کی اہمیت کیا ہوتی ہے. تو یہ ٹائمنگ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اور جو سوال احمد اویس صاحب کر رہے ہیں کہ پارلیمان کو تو خود سیاستدانوں نے اس وقت عزت نہیں دی ہے, جس طرح کی پارلیمان پہ الزامات ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں مستقل, 18 ہو یا 24 ہو کہ جعلی پارلیمنٹ ہے, پھر کیا کہیں گے اس کے؟ دیکھیں میں کچھ حد تک اتفاق ضرور کرتا ہوں عاصمہ بہن ان کی بات سے کہ بالکل جو پارلیمنٹ کی وقار تھا یا پارلیمنٹ کی عزت تھی, اس کو روندنے میں سر فہرست اگر کوئی جماعت تھی وہ معذرت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف تھی. وہ تو خود بانی PTI خود آ کے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو لوگ نہیں ہوتے تھے جمع کرنے کے لیے, تو ہم اداروں کی مدد اس وقت اپنے دورہ حکومت میں لیا کرتے تھے. پھر اس پارلیمنٹ کا پرائمریلی جو کام ہے, جو جاب ہے, جو ٹاسک ہے, وہ قانون سازی کرنا ہے. آرڈیننسز کے تھرو تو پارلیمنٹ نہیں چلتا یا حکومت نہیں چلتی. لیکن 18-19 منٹ میں پتہ نہیں 80-90 جو ہیں وہ انہوں نے آرڈیننسز بھی پاس کیے. قانون سازی تو نہ ہونے کے برابر تھی ان کے دورہ حکومت میں. اور لیکن پھر بھی انہوں نے پیکا جیسا قانون نہیں کیا. نہیں, انہوں نے بالکل آرڈیننس تو پاس کیا, انہوں نے تو پاس کیا, انہوں نے پاس کیا, مگر پھر وہ عدالت نے, پھر ایک آزاد عدالت اور جج نے اس کو بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں کہ اس وقت جو انہوں نے قانون پاس کیا, میں ابھی اس حوالے سے جو ہمارا جو قانون ہے یہ اس دورہ حکومت میں جو وہ بہت واٹر ڈاؤن ورژن ہے اس کا. یہ بڑا پیلیٹیبل ہے, ایکسیپٹیبل ہے ٹو گریٹر ایکسٹینٹ. اس میں ہم یہ نہیں کہہ رہے ہم عقل کل ہیں, ہم بالکل کہتے ہیں, آج بھی ہم اس بات پہ کھڑے ہیں کہ آپ کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی آئے, ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. وزیر قانون نے بھی یہی بات کی. ٹھیک ہے, وہ اللہ کرے کہ ایسا ہو, اس سے پہلے کہ وہ خیر سپریم کورٹ میں تو معاملات ہیں وہ I'm sure کہ کسی نے اچھی لیکن پارلیمنٹ کی سر وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی ہم نہیں کریں گے. پارلیمنٹ خود بھی تو دیکھے کہ وہ کیا اس کے اوپر کیا الزام. آج پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے, آج پارلیمنٹ میں دیگر جتنی بھی حکومت سائیڈ کی جماعتیں وہ ایک طرف بیٹھی ہیں, باشمول اپوزیشن جماعتیں جو کام کرنا چاہتی ہیں, جو پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز چلانا چاہتی ہیں. صرف ایک سیاسی جماعت ہے جو بضد ہے کہ پارلیمنٹ کی پروسیڈنگز نہ چلیں. اور میں یہ آپ کے ناظرین کو بھی بتانا چاہتا ہوں, ہم سارے پارلیمنٹیرینز انتہائی تنگ ہیں اس PTI کے غیر جمہوری غیر پارلیمانی رویے سے. اتنی سی بات ہوتی نہیں, پارلیمنٹری بزنس کو چلنے نہیں دیا جاتا, چاہے وہ نارمل گورنمنٹ ڈے ہو یا پرائیویٹ ممبر ڈے ہو. جس طرح آج پرائیویٹ ممبر ڈے تھا, آکے کورم پوائنٹ آؤٹ ہو جاتا ہے, ہمیشہ ہوتا ہے. ہاں ٹھیک بات ہے, اگر آپ نہیں آئیں گے کورم پورا نہیں کریں گے کہ حکومت کا کام ہے. بالکل کہ لیکن وہ ان کا روز کا یہ معمول بن چکا ہے. جب بھی پارلیمنٹ ان سیشن ہوتا ہے, آفریدی صاحب آ کے وہ پارلیمنٹ کی نشاندہی کراتے ہیں. اور اب یہ نیا ٹاسک جو ہے یہ صاحبزادہ حامد صاحب کو مل چکا ہے, تو وہ آ کے بس وہ کورم پوائنٹ آؤٹ کرواتے ہیں. جب آپ سینٹ کے اندر آپ کے وزیر نہیں آئیں گے, وہ دیکھیں ہم تو بیٹھے ہوئے تھے نا, نہیں پرائم منسٹر نہیں آتے. آپ مجھے یہ بتائیے کیا پرائم منسٹر آتے ہیں؟ ہم نے دیکھا نہیں 2014 کی پارلیمنٹ میں بھی جب آئے میاں صاحب, جب بالکل باہر دھرنا ہو رہا تھا اس وقت. جب آپ خود پارلیمنٹ کو عزت نہیں دیں گے تو پھر باقی کون پارلیمنٹ کو عزت دے گا؟ آپ درست کہہ رہی ہیں, اور اس سے کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وزیر اعظم صاحب اس دن بھی آئے تھے, اور جب وہ آج تو وہ ملک میں نہیں تھے, اس دن بھی پیپلز پارٹی کے اعتراض پہ آئے تھے. وہ آئیں گے نا, یہ تو نہیں ہے کہ ہم نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم نہیں آئیں گے, لیکن یہ اس طرح پیپر پھاڑنا اور اتنی غیر پارلیمانی روایات, پلے کارڈز, بینرز, جو کہ الاؤڈ ہی نہیں ہے. پارلیمنٹ کے رولز آف بزنس اینڈ پروسیجر وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتے. آپ پلے کارڈز لے کے آئیں, آپ بینرز لے کے آئیں, آپ وہاں پہ جا کے پیپر پھاڑ کے جو ہے ہر اجلاس میں آپ احتجاج کر رہے ہیں, تو یہ بھی تو نہیں ہونا چاہیے. سڑکوں پہ آپ ان کو احتجاج نہ کرنے دیں, پارلیمنٹ کے اندر آپ احتجاج نہ کرنے دیں, پلے کارڈ آپ نہ اٹھانے دیں. تو پھر مجھے بتائیں کہ کس قسم کا نظام ہے نا. آپ بالکل پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کریں, آپ اپنی بات کریں, اس پورے ایک تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ بالکل اپنی جو گزارشات ہیں, جو باتیں ہیں, وہ بالکل آپ کریں. اور یہ طے آپ کریں گے یعنی گورنمنٹ کرے گی کہ تہذیب کا دائرہ کیا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ دیکھیں نارمل جو ہمارے سوشل نارمز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے بھی
बिल्कुल तहजीब का दायरा। अच्छा, अभी तो मैंने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के ऊपर भी आना है। राना साहब, ये अब कोई आसान बात नहीं रही इसको कहना कि खैर पहले जब पीडीएम की गवर्नमेंट आई 1 साल के बाद अच्छी रिपोर्ट आई थी, अगर आपको याद हो, मगर 1 साल हुकूमत को, और अब देखिए कि जो बदनवानी का इंडेक्स है उसमें 2 दर्जे तनज़ली हुई, यानी पाकिस्तान में करप्शन का परसेप्शन बढ़ा है। परसेप्शन ज़ाहिर है कि ये लोगों को समझाने की ज़रूरत है कि करप्शन नहीं बढ़ी, परसेप्शन बढ़ा है। करप्शन भी नहीं, मैं तो किसी वजाहत पे नहीं जाता, लेकिन पहले ये कि ये बैरिस्टर अकील साहब पहली दफ़ा पार्लियामेंट में आए हैं, लेकिन इन्हें दुनिया की पार्लियामेंट को देखना चाहिए। ये कोई रेजिमेंट नहीं है कि आप कागज़ नहीं दोहराएंगे, आपका जो दिल करता करें। मैं तो कहता हूँ ये पार्लियामेंटेरियंस का राइट है। आप कि पूरी जमात ये काम कर चुकी है, पीपल्स पार्टी ये काम कर चुकी है, पीटीआई कर चुकी है, दोबारा कर रही है। जनरल मुशर्रफ के दौर में आपको याद नहीं है किस तमीना सुल्ताना ने फारूक लगारी पे चूड़ियां फेंकी थी। बिल्कुल, मतलब बिल्कुल। हम तो हर बात को यहीं से शुरू करेंगे, दुनिया में ले जाएंगे। वो मैक्सिकन थी या ब्राजीलियन खातून जो वो अपने ओरिजिनल कबीले के डांस के मुताबिक उसने काम किया। कुर्सियां चलती हमने देखी हैं लोगों जापान के अंदर। यहाँ भोलू पहलवान लाना पड़ेगा अगर ये इतनी हैवी कुर्सी को उठा के फेंक सके, वरना वो भी फेंक दे। मतलब यहाँ पे चाहिए, असल बात ये है कि पार्लियामेंट में डिबेट भी होनी चाहिए, ये सब कुछ होना चाहिए। ये नहीं आप रोक सकते कि आप उनको नॉर्म्स बताएंगे, ये उनका काम है। अपोजिशन हो या गवर्नमेंट हो, आप लोग कौन सा काम करते हैं जब जवाब देते हैं? आज भी दिए आपने, गालियां भी चली। अच्छा, आगे चलें। शहबाज शरीफ के ऊपर ये क्वेश्चन मार्क लग गया है। इसमें अगर काकड़ साहब का टने हो रहा है तब भी जवाब दें। 6 महीने उन्होंने भी गुजारे हैं ना, अगस्त से लेके और फरवरी के, मतलब 4 मार्च को, अगर मुझे डेट याद है शहबाज शरीफ के वोट की, तो 4 मार्च है। तो ये जवाब कुछ वो देंगे, कुछ ये देंगे, कुछ हम रिपोर्ट को डिटेल से पढ़ेंगे। क्वेश्चन आया तो क्यों आया? हाँ। इसको डाउन होना चाहिए था, इसकी कोई वजाहत नहीं है। ये परसेप्शन है, ये ऐसे ही कहानी है। अगर हम इसको इस तरह कर दें कि जी वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की रिपोर्ट है, ये करप्शन नहीं है, ये तो उनके एतराज़ात हैं। जवाब ये होता है जी हाँ भाई, जब लिख दिया है ना इदारे ने, तो फिर जवाब आपने देना। बिल्कुल। अगर आप उस पर ढंडोरा पीटते हैं ना, नवाज शरीफ के दौर में भी पीटा, पिछले दौर में भी पीटा कि हमारे दौर में इंडेक्स बेहतर हुआ, तो इस 2% का भी जवाब देना है। और आप हमें जवाब इस तरह देंगे कि अगली दफा इससे ट्रिपल इसको डाउन करेंगे। बिल्कुल। अब ये इसके जवाब वैसे बैरिस्टर साहब है क्या, मैं पूछ ही लूं, हो सकता है इनको पता हो कि ये। लेकिन बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की कि 6 महीने बीच में ऐसे भी गुजरे जिसमें बिल्कुल ऑब्वियसली वो एक केयर टेकर सेटअप था। अब सारा ये नज़ला इस हुकूमत पे तो नहीं गिराया जा सकता कि ये सारी इस हुकूमत की डूइंग है या व्हाटसोएवर। अब वज़ीर आज़म है, वो देखेंगे, इस पर बड़ा सख्त स्ट्रिक्ट नोटिस लेंगे, बिकॉज़ वो इन तमाम मामलात को लाइटली नहीं लेते। और वो जब इस पे इसकी तमाम ये तो 1 साल अभी 8 फरवरी तक आपका, देखिए उनका वो क्या उनकी रीडिंग्स थी, उनकी क्या सिस्टम था, ये तमाम तर उसका एक बैकग्राउंड होता है। वो क्या उन्होंने देखा, कौन से उन्होंने जो इंडिकेटर्स थे उनको असेस किया, ये तमाम तर चीज़ें अब देखने वाली हैं। नॉर्मली तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पहले भी जब हुकूमत गुजरी तो पहले भी मियाँ साहब के टाइम पे भी बड़ा अच्छा ये तमाम तर उसमें रिडक्शन भी हुई, करप्शन इंडेक्स के ऊपर पीडीएम की दौर में तो बेहतरी आई थी, मगर अभी तो ये जैसे अभी राना साहब ने कहा, ये बहुत बड़ा सवाल है कि जो अब उठ गया आपकी हुकूमत पर, आपको जवाब देना पड़ेगा। बैकग्राउंड में जाके बिल्कुल हमें जवाब देना पड़ेगा और बिल्कुल इसकी तमाम तर तफसीलात जो हैं वो सामने आनी चाहिए, क्योंकि हमारा बिल्कुल इस हुकूमत का 2 टोक मौक़िफ़ है कि किसी देखिए ना, आप तो आइडियल इन्वायरमेंट में, अपोजिशन आपने कंट्रोल कर ली है, जुडिशरी ये 1 पेज की हुकूमत है आपकी, कोई आपको ऐसा चैलेंज भी नहीं है, एहतजाज आप नहीं करने देते लोगों को, तो ये तो आपके लिए तो बड़ी आइडियल। फिर इस तरह की चीज़ें, मौलाना फजल रहमान साहब के साथ आपने मतलब प्राइम मिनिस्टर, उनके साथ क्या हुआ मुलाकात? देखिए मुलाकात जो थी उनकी तीमारदारी के हवाले से, और वैसे ही उनके अच्छे रवाबित और अच्छा एक भाईचारा उनका एक मौलाना साहब के साथ है, सियासत से हट के। तो ये तमाम तर फिर बैठते हैं सियासतदान, तो सियासी गुफ्तगू तो होती है, वो सियासी गुफ्तगू की तरफ बात निकल कहा गया होगा कि उस सियासी गुफ्तगू में कि पीटीआई की तरफ मत जाइएगा, हमारे साथ रहें। मेरे ख्याल से तो क्या जवाब आया होगा? वेरियस इश्यूज जो पॉलिटिकल इश्यूज मुल्क में चल रहे हैं उनके ऊपर जो है सियासी इश्यूज पे बात हुई होगी। मैं तो प्रिवी नहीं हूँ उस कॉन्वर्सेशन का जो वहाँ पे हुई, लेकिन ओवरऑल मेरे ख्याल से डिस्कशन तमाम तर मामलात पे हुई होगी। अच्छा, और जजेस के जो नोटिफिकेशन का मसला है ये भी हल हो जाएगा? अभी आ जाएंगे नोटिफिकेशंस? कौन से नोटिफिकेशंस? ये जो अपॉइंटमेंट्स वगैरह और सारे इसमें है, बाकी जो रह गए हैं 2 जजेस उनका। मेरे ख्याल से ये एक पहले सीनियरिटी का मामला, उस पर एक रूलिंग आ जाए तो फिर उसके बाद जो है ये तमाम तर मामला जो है ये भी हल हो जाएगा, जो चीफ जस्टिस का मामला। और चीफ जस्टिस साहब रूलिंग उस पर दे सकते हैं जल्दी? चीफ जस्टिस जो मुतलका हाई कोर्ट के थे उन्होंने तो रूलिंग दे दी है, लेकिन ये मामला अब ज़ाहिरी बात है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने देखना है
اور انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے تو پھر وہی ڈیسائیڈ کریں گے، جو ان کی طرف سے رولنگ آئے گی وہ فائنل ایک رولنگ ہوگی۔ اچھا، اب یہ تحریک انصاف کا احمد عبید صاحب 1 سال پورا ہوا، جلسہ آپ نے دیکھا، کوئی بہت زیادہ اس کی امید سامنے مطلب آپ کو نظر نہیں آتی کہ کوئی بہت اچھا جلسہ تھا، اسی طرح سے ترسیلات زر بھی آپ نے دیکھا کہ وہ بھی بہت اچھی ہو گئیں، تو پھر پاکستان تحریک انصاف اب خطوط کے علاوہ بھی کوئی کام کرے گی یا کوئی پولیٹیکلی موٹیویٹ کرے گی، تحریک چلائے گی، یا صرف خطوں کے اوپر رہے گی پی ٹی آئی؟ نہیں جی، بالکل بھی نہیں، یہ خطوط تو ایک ضمناً بات اٹھ گئی اور آ گئی سامنے باقاعدہ طور پہ۔ ایک جو حالات کیونکہ ملک میں جو ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن، اور خاص طور کے اوپر جو یہ پارلیمنٹ میں جس آئین کے اوپر جو ایک شفون مارا جس انداز میں، اور اس سے جوڈیشری کا جو حال ہو چکا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو نقصانات سامنے آئیں گے اور آنے شروع ہو جائیں گے بہت جلد ہمارے سامنے اور آ رہے ہیں، ہم اس کے اوپر باقاعدہ طور کے اوپر بھرپور احتجاج کا ایک سلسلہ شروع ہوگا، اور کیونکہ یہ پاکستان کی ہسٹری میں لکھا جائے گا کہ یہ احتجاج ان معاملات کے اوپر ہے، اور وہ ایشوز یہ تھے، کیونکہ آج یہ دبا لیں کچھ کر لیں، لیکن ہسٹورین کا قلم جب لکھتا ہے تو وہ قلم جو ہے وہ اس میں وہ بڑی کیئرلیسلی لکھتا ہے، اس میں وہ تمام باتیں جو آج چھپائی جا رہی ہیں وہ منظر عام پہ آ جاتی ہیں، سامنے آ جاتی ہیں، اور پڑھنے والے کو پتہ لگتا ہے کہ کن حالات سے یہ گزرے اور حکومتیں کیسے چل رہی تھیں، اور کیسے کیسے لوگ انہوں نے کیا کیا رول پلے کیا ہے۔ یہ ساری باتیں آئیں گی سامنے، اور ہم کریں گے، ہم بالکل وی آر ڈٹرمنڈ کہ ہم تاریخ کے مجرم نہیں بنیں گے کبھی بھی، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو رول اور آئی ایم ایف کو بھی اسی طرح سے لکھیں، آئی ایم ایف کے ساتھ بھی ملاقات ہے، آئی ایم ایف کو بھی آپ یہی بتائیں گے، ظاہر ہے ابھی عمر ایوب صاحب نے کہا۔ دیکھیں نا، آئی ایم ایف والے جو ہیں وہ یہاں پہ جو آئے ہیں آپ کے سامنے، جو آ کے چیف جسٹس کو ملے ہیں، کیوں ملے؟ دیکھیے نا، آج ورلڈ ہیز بیکم شرنکن، کہتے ہیں نا ورلڈ از اے شرنکن ٹو اے ولیج۔ آج کو ایک کونے میں جو کچھ ہو رہا ہے دوسرے کونے میں اس کو محسوس کیا جاتا ہے۔ آئی ایم ایف نے جب ایک آپ کو پیسے دینے ہیں تو انویسٹر جب پیسے دیتا ہے تو اس نے پیسے ریٹرن کرنے کا نظام کو بھی دیکھنا ہے، کہ جہاں پہ جوڈیشری اتنی کمزور ہو چکی ہو، اور وہ جڑا ہوا ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ، ٹھیک، تو وہ یقیناً اپنے سیٹسفیکشن کے لیے وہاں آئیں گے۔ تو یہ بہت سارے معاملات ہیں جو سامنے جو ہیں ان کو دیکھنا ہے۔ اور اس کے اوپر بیسے سب لاسٹ آپ کا کہ اس کے اوپر کوئی خطرہ ہے کہ اگر ظاہرہ پی ٹی آئی کہے گی کہ بھئی یہ سسٹم تو نہیں چل رہا اس طرح سے؟ نہیں، اس میں کوئی خطرہ نہیں ہے، اور ان اینی کیس جو ملاقات تھی وہ آئی تھنک فرام دا ویری آؤٹ سیٹ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ یہ فائنانس ڈویژن نے ریکویسٹ کی ہے تو میں نے تب ملاقات کی، ادروائز جو ہے یہ ملاقات نہیں ہونی تھی اور نہ ہونی چاہیے۔ بٹ ان اینی کیس رول آف لا، گورننس اور کرپشن کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آنی تھیں یا جو ڈسکشن ہوتی ہے، اور یہ انہوں نے مطمئن کیا ہے آئی ایم ایف مشن کو۔ اچھا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ تمام تر معاملات اور پراپرٹی رائٹس کے حوالے سے یا دیگر اور سرمایہ کاری کے حوالے سے، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف نے اپنی رپورٹ دینی ہے، ظاہر ہے اس میں تو بہت وقت لگے گا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ وہ ملے گی اور اس معاملے کے اوپر بات کرے گی۔ یہ یاد رہے کہ ترسیلات زر میں اس مہینے بھی اضافہ ہوا ہے۔ اب پی ٹی آئی کا اگلا لائے عمل دیکھنا پڑے گا کہ وہ صرف آئی ایم ایف ہے یا کچھ اور۔ گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔